अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। पहले पूरा 15-20 मिनट वीडियो बनाता रहा, ऑन ही नहीं की हुई थी, अभी दोबारा बना रहा हूँ जी। ये 1-2 दिन न्यूज़ देखी होंगी आपने, क्या हो रहा है मुल्क में, हमारे कौन हुकूमत बना रहा है। कुछ लोग जो है ना वो हारे हुए थे, फिर जीत, खुद साख्ता जीत उन्होंने ली, फिर भी वो जीते हुए नहीं लग रहे। समझ नहीं आ रही, जीत के भी उनके चेहरे लटके हुए हैं, कुछ खास कुछ नहीं है, कुछ जश्न का माहौल नहीं है। क्यों नहीं है? अभी फैसला हो गया, जैसे आपको पता हो चला होगा कि पंजाब में मरीम नवाज साहिबा वज़ीर आला बनने वाली हैं, और KPK में अभी नाम आया है गंडापुर का। तो कुछ लोग गंडापुर साहब के ख़िलाफ़ हैं और कुछ पंजाब में मरीम नवाज साहिबा के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पे बातें कर रहे हैं। ज़ाहिर बात है, अब बनना है जिसने वो देखें, अप्रूवल होगी तो बनेंगे, जो अप्रूव हो गया दोनों बन जाएंगे। यहाँ पे अगर इनको अप्रूव हो गई ये बन जाएंगी, वहाँ पे वो हो गए वो बन जाएंगे। तो इसमें कोई इतना आपके लोगों की अहमियत नहीं है बातों की, असल अप्रूविंग की बात है। बाकी ये पार्टियां इकट्ठी हुई, तस्वीर आपने देखी होगी भाई, मज़ा आ गया मुझे तो तस्वीर देख के। आपको आया या नहीं आया? तो इस पे आखिर में आपको एक बात सुनाता हूँ, इस तस्वीर पे बड़ी मज़े की बात है। वीडियो के साथ रहिएगा, मैं आपको आखिर में सुनाऊंगा वो मज़ेदार बात, लतीफ़ा ही समझें। तो इमरान खान ने तो जो है ना इनको बग़ैर बल्ले के जो है ना छक्के पे छक्के मार रहा है। उसने कह दिया भाई मैंने किसी से बात नहीं करनी। बिलावल साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि हमारी तो मजबूरी बन गई, अब क्या करें, हमें हुकूमत बनानी पड़ रही है नून लीग के साथ मिलकर, अदरवाइज़ तो हम नहीं चाहते थे कि मैंडेट चोरी करें। हालांकि चोरी हुआ मैंडेट है सारा जो इनको मिला है। बहरहाल क्या किया जा सकता है। और काजी साहब की क्या ही बात है, वो पहले इंट्रा पार्टी इलेक्शन पे तो बोल उठे थे कि ये गलत हुआ है, उसमें बड़ा नुकसान हुआ था मुल्क का। लेकिन ये अभी छोटी मोटी बात है, इसमें इतना चक्कर नहीं है। 60-70 सीटें कह रहे हैं PTI वाले की, फॉर्म 45 है हमारे पास, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, कोई मुल्क का मसला नहीं है। इससे क्या होना है, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेकाम नहीं आएगा, कोई बात नहीं ना आए। अवाम का इसमें जाना है, कौन सा काजी साहब की तो बड़ी तनख्वाह है, उनको क्या मसला है भाई। गरीब बंदा जिसकी 15-20 हज़ार तनख्वाह है वो जाने, उसका काम जाने। और ये जो इक़्तिदार के पीछे लगे हुए हैं, इनको हमसे क्या, आवाम से क्या, आवाम पिसें, आवाम का इलाज है भाई। क्यों नारे मारते हो इनके, ये आप कोई फिर चढ़ाई करते हैं। और ख़ान साहब को अंदर किया हुआ है कि तुम कौन आए हो भाई, ये आज़ादाना सोच वाले और ये वो, ये सब फारिग चीज़ें। यहाँ पे जो ऑर्डर मिल जाएं बाहर से, इधर उधर से, वो मान लें बस। कभी इधर हो जाओ, कभी उधर हो जाओ, बस कोई अपनी डायरेक्शन नहीं, सीधा नहीं जाना, कभी यूं हो जाना है, कभी यूं हो जाना है, बस ऐसे ही घूमते फिरते रहना है गोल चक्कर में, और आगे नहीं जाना। मतलब इधर गया फिर ऐसे, फिर ऐसे, सीधा ही डायरेक्शन जो है ना, वो कोशिश की खान साहब ने लेकिन नहीं बन सकी। अब वो देखें जेल से कब बाहर आते हैं या अंदर ही उनकी ज़िंदगी बाकी गुजरती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। हमारी तो दुआ है सब कैदियों पे जो बेगुनाह हैं या किसी वजह से, छोटे मोटे गुनाह की वजह से अंदर है, अल्लाह ताला उन्हें आज़ादी दे। और ख़ान साहब को भी अगर वो बेगुनाह हैं तो अल्लाह ताला उनको आज़ादी दे। अगर उन्होंने कोई गुनाह किए हुए हैं इनमें से जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं, तो फिर तो मेरे ख़्याल में ये दुआ नहीं बनती। फिर अल्लाह को चाहिए कि, चाहिए तो मैं नाउज़ुबिल्लाह ये कह गया, तो फिर अल्लाह करे कि उन अंदर ही रहें। अगर किए हुए हैं तो हमारी तो यही दुआ है, जो भी है, किसी और ने किए हुए हैं, जिसने भी किए हुए हैं, और जो बेगुनाह है वो बाहर आ जाए। बाकी अल्लाह ताला माफ़ करे, किसी को बद्दुआ नहीं देनी चाहिए। और नून लीग वालों को भी चाहिए कि थोड़ी जो है ना, वो मरीम साहब आ रही हैं, वो भी बड़ी सख्त गिर हैं वो मिजाज के हिसाब से। उम्मीद है वो भी बदले लेंगी। अभी भी काफ़ी सुनने में आ रहा है कि अभी वो बनी नहीं है, पहले से उन्होंने छापे वगैरह डलवाने शुरू कर दिए हैं, क्योंकि कुछ लोगों से राब्ते शायद हुए होंगे। मुबैना तौर पर यह मुबैना तौर पे ये ख़बरें आ रही हैं कि छापे डलवाए जा रहे हैं। अब देखिए सच्ची हैं या झूठी हैं, कंफर्म नहीं हो पा रहा। चेक करने की सोशल मीडिया से और इधर से उधर से देखा है कि शायद कहीं कहीं ये हो रहा है, और PTI वालों ने भी अपने सोशल मीडिया पे डाला हुआ है। बाकी भाई जो लोग, मतलब जो भी आपको पसंद है, लेकिन डटे रहें। मैं तो ये चाहता हूँ लोगों, आवाम का जो है ना वो फैसला हो, आवाम की हुक्मरानी हो। लेकिन आवाम भी सुधरे तो तब ना, आवाम को भी कोई सुधार नहीं हो रहा है इसका। बाकी आपको बताया था, एंड में बताएंगे कि क्या हुआ जो है उस तस्वीर का। तो तस्वीर का भी बताते हैं आपको, उससे पहले 1-2 ख़बरें और हैं। वो ये हैं कि PTI के जनरल सेक्रेटरी हैं, वो कोर अयूब हैं या अयूब, जो भी वो जो सदर अयूब खान के बेटे हैं शायद। तो
انہوں نے کہا کہ ہم 48 گھنٹوں میں جو ہے نا بڑا سرپرائز دیں گے. اب دیکھیں کیا سرپرائز دیتے ہیں، یا ایسی لمبی لمبی چھوڑ رہے ہیں، یہ وقت آنے میں پتہ چلے گا. شاید ہو سکتا ہے کوئی سرپرائز ہو، کوئی انہوں نے وہ پٹاری میں سانپ بند کیا اور نکالے. باقی پی ٹی آئی والے کافی کوشش کر رہے ہیں کہ کچھ کم بیک کریں، اور سیٹیں جیت کے تو انہوں نے کم بیک کیا ہے، کافی جو ہے وہ سرپرائز کیا ہے لوگوں کو. اور باہر کا میڈیا بھی بڑا جو ہے نا وہ امپریس ہوا ہے عمران خان سے، اور بڑے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو کیس اسٹڈی کے طور پہ اس شخصیت کے بارے میں پڑھایا جانا چاہیے. اب دیکھیں اس شخصیت کے ساتھ کیا ہوتا ہے، کہ یہ کیس اسٹڈی کے طور پہ مزید آگے پڑھائے جا سکتے ہیں، یا ان کی زندگی کتنی ہے، یا کتنے جیل میں رہتے ہیں. باقی امید ہے کہ اب آہستہ آہستہ ان کے کیسز جو ہے نا سلو ڈاؤن ہوں گے، وہ باہر آئیں گے 1-2 ماہ میں، لگتا ہے ایسے ہے. باقی اللہ بہتر جانتا ہے. یہ سرکمسٹانسز بتا رہے ہیں کہ اب نہ اگر نظام کو تھوڑا کام ہونا ہے، اگر وہ ٹمپریچر نیچے کرنے کے لیے، اس کے لیے استحکام کے لیے یہ شاید کرنا پڑے گا، اور میرے خیال میں ایسا کیا جائے گا شاید. باقی دیکھیں یہ اندازی ہیں، کوئی میری خبریں نہیں ہیں، یہ تجزیہ ہے، خبر تو نہیں ہے، بس یہ خبروں پہ تجزیہ ہے، میرا رائے ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں اگر غلط ہو کوئی بھی. تو باقی ہر کسی کو قانون کے دائرے میں رہنا چاہیے. جمہوریت کا جو ہے نا یہی حسن ہے کہ ہر کوئی اپنے دائرے میں رہ کے جد و جہد کرتا ہے. ٹھیک ہے دھاندلی بھی ہوئی ہے تو احتجاج کرنا ہے، قانونی چارہ جوئی کرنی ہے، تو اس میں پرامن رہنا چاہیے. کوئی جوش میں آ کے کوئی اس طرح ڈسہارٹ ہونا، مایوس نہیں ہونا چاہیے. یہ چیزیں چلتی ہیں، اسی طرح قومیں آگے بڑھتی ہیں، جو ہے ان میں تبدیلی آتی ہے آہستہ آہستہ، ایک دم سے کچھ بھی نہیں ہوتا. اور بہرحال میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں بھی یہ الیکشن کا جو بھی ہو، چاہے آپ کو پسند ہو نہ ہو، اس کو آنے دیں. ایک بار حکومت میں آئے گا تو لوگ اس کو وہ غلطیاں کرے گا، 1 بار 2 بار لوگ اس کو ختم ہو جائے گا خود ہی. لیکن اگر آپ وہ زبردستی ہٹائیں گے کسی کو، تو پھر لوگ اس کو جو ہے نا وہ کہتے ہیں نا ضد سی بنا کے وہ پھر ووٹ دیں گے. اس طرح ملک مستحکم نہیں ہوگا. مستحکم اسی طرح ہو سکتا ہے چاہے جتنا بھی کوئی کرپٹ ہے، اگر لوگوں نے اس کو دے دیا نا، لوگ بھگتیں. اب ویسے بھی آپ دیکھیں نا، اگر نہیں بنیں گے کوئی ان کی پسند کا، تو ملک جو ہے غیر مستحکم رہے گا. اب یہ چلتا رہے گا اس طرح، ملک کوئی چلے گا نہیں آگے. جو بھی آئے، جس کو لوگ ووٹ دیں، جہاں جہاں اس کو ریئل اوریجنل الیکشن ہو، صحیح، مطلب کوئی دھاندلی نہ ہو، کوئی جو ہے سب ایکسیپٹ کریں جس الیکشن کو، اس طرح کا ہو. پھر جو بنے اس کو پوری حکومت کرنے دیں، خود ہی اس کا جو عرصہ ہے وہ پورا ہو. اگلا باری جو بنے، چاہے دوبارہ وہ بن رہا ہے، اس کو آنے دیں. عوام جب خود سے اس کا شوق پورا کر لے گی نا، پھر نہیں اس کو دوبارہ انتخاب کرے گی. اس طرح نئے لوگ بھی آگے آئیں گے. لیکن یہ جب بیچ میں ہٹا دینا، یہ اس سے پھر انہی کو بار بار وہی لوگ آ رہے ہیں، نئے لوگ نہیں آ رہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جمہوریت جو ہے نا وہ اپنا وہ پہیہ گھمائے، اور اس پہیے کے گھومنے کے بعد جو ہے نا پھر ہم سفر طے کریں گے اور اپنی منزل تک پہنچیں گے. اور باقی جو میں نے آپ کو بتانا تھا کہ وہ تصویر کو دیکھ کے، میرے ایک دوست ہے، اس کے دادا ابو، یہ ایک حکایت کہانی لطیفہ ہے، سچ نہیں ہے، لطیفہ آپ کو سنا رہا ہوں. وہ تصویر جو بھی میں نیچے لگا بھی دوں گا، یہ دیکھ کے وہ میرے دوست کا دادا ابو ہے، 110 سال عمر ہے غالباً. تو وہ کہتا ہے مجھے بھی یہ بھرتیاں آئی ہیں، میں نے ایڈ دیکھا ہے. تو تصویر لگی ہوئی تھی کہ سب بڈھے جو ہیں ان کے لیے وزارتیں جو ہیں وہ بھرتیاں وزارت میں ہیں، تو مجھے بھی بھرتی ہونا ہے. تو میرا دوست میرے پاس آیا کہ میرے دادا بہت ضد کر رہے ہیں، کہتے ہیں بھرتی ہونا ہے، بھرتی ہونا ہے. میں نے کہا چلے رابطہ کر لیتے ہیں. تو رابطہ کیا، ان کو بتایا کہ 110 سال عمر ہے ہمارے بندے کی اور بھرتی ہونا چاہ رہا ہے، کوئی وزارت چاہیے ان کو بھی. تو کہتے ہیں مل جائے گی اور بھرتی ہو سکتے ہیں، وہ کوالیفائڈ کرتے ہیں. لیکن یہ ایک کوالیفیکیشن ہے، باقی اور بھی کوالیفیکیشنز چاہیے. تو میں نے پوچھا کہ کیا کوالیفیکیشنز چاہیے، تو انہوں نے بتایا کہ ایک تو بہت بڑا چور ہونا ضروری ہے. میں نے کہا اچھا، اور؟ کہتے ہیں جی ڈاکو ہونا ضروری ہے. میں نے کہا اور؟ کہتے ہیں کہ ملک سے باہر 2-3 گھر ہوں کم از کم. میں نے کہا اور جھوٹا ہونا ضروری ہے. میں نے کہا اور؟ کہتے ہیں بے ایمان ہونا ضروری ہے. تو یہ ساری کوالیفیکیشن جب مجھے پتہ چلیں تو میں نے بتایا دوست کو. کہتے ہیں یار دادا ابو تو پتہ نہیں اب جوانی میں کیسے تھے، اب بہرحال ایسے نہیں ہیں جیسے وہ کہہ رہے ہیں. تو میں نے کہا پھر آپ بھول جائیں، کیونکہ یہ کوالیفائڈ نہیں کرتے، صرف ایک ہی کوالیفیکیشن ان کی پوری ہوتی ہے. دادا ابو کہیں کہ اگر یہ کام کر سکتے ہیں اور اس کے لیے یہ ڈگری لے کے دوبارہ اپلائی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. تو کہتے ہیں اس عمر میں تو مشکل ہے یہ ڈگری حاصل کرنا. میں نے کہا پھر رہنے دیں آپ، یہ ایسے نہیں ہو سکتا. تو یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں.